अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, इमरान खान साहब ने जेल में बैठे बिठाए नून लीग का खुफिया मंसूबा तबाह करके रख दिया है, उनकी खुशियों को बर्बाद करके रख दिया है। एक मौका मिला था नून लीग को बड़ी मुश्किल से, इमरान खान साहब ने नून लीग से वो मौका भी छीन लिया है। इस हवाले से कुछ अहम अपडेट्स हैं, वो आपके साथ शेयर करनी है और उस पर अपनी राय भी आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ ही साथ खबर यह है कि इमरान खान साहब शहबाज शरीफ साहब के साथ डील के लिए बातचीत के लिए राजी हो गए हैं। क्या वाकई ही राजी हो गए हैं या फिर ये एक जानबूझकर स्टोरी घड़ी जा रही है? इस हवाले से डिटेल जो मेरे पास है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इस हवाले से बैरिस्टर गौहर का एक बयान भी सामने आया है, उन्होंने भी कप्तान का मैसेज और कप्तान की राय पहुंचा दी है और इमरान खान साहब के बेटों ने भी इस हवाले से बात की है। तो तमाम तर सूरत हाल आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, एकदम से खबर आती है कि इमरान खान ने शहबाज शरीफ की मुज़ाकरात की पेशकश कबूल कर ली है। बड़ी हैरत की बात, वो इमरान खान जो कहता था कि मैं बात उनसे करूंगा जिनके पास इख्तियार है, मैं बात उनसे करूंगा जिनके पास असल ताकत है, मैं इस हुकूमत से बात नहीं करूंगा क्योंकि ये हुकूमत बेख्तियार है, ये तो एक स्टपनी हुकूमत है, ये तो एक रबर स्टैंप हुकूमत है, कठपुतली हुकूमत है, इनके हाथ में कुछ नहीं है, इनके बस में कुछ नहीं, मैं इनसे बातचीत नहीं करूंगा। ये सारे इमरान खान साहब के बयानात थे। फिर जब पीटीआई और हुकूमत की एक मुज़ाकराती कमेटियां बनी, मुज़ाकरात शुरू हुए, तो मुज़ाकरात पीटीआई ने खत्म कर दिए क्योंकि इस हुकूमत के इख्तियार में कुछ भी नहीं था। ये इमरान खान साहब के साथ कमेटी के मेंबरान की मुलाकात भी नहीं करवा पा रहे थे, जिस बेसिस पे ये मुलाकात जो है वो कैंसिल करवा दी गई। ये कमेटी तहलील कर दी पीटीआई ने। अच्छा, तो पीटीआई ने मुज़ाकरात बेसिकली रोक दिए। तो फिर अब इमरान खान साहब कैसे मान गए हैं, कैसे हामी भर ली है, ये सोचने की बात है। खैर, खबर पहले मैं आपको सुनाता हूं। ये जी सीनियर साफी अंसार अब्बासी हैं, उन्होंने दावा किया है कि जेल में कैद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान ने वजीर आजम शहबाज शरीफ की हालिया पेशकश के बाद हुकूमत के साथ बातचीत पर आमादगी जाहिर की है। इमरान खान ने पीर के रोज अडियाला जेल में मुलाकात के लिए आए पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान को मुज़ाकरात की इजाजत दी। ताहम साबिक वजीर आजम ने इस बात पर जोर दिया कि यह मुज़ाकरात टीवी कैमरों की चकाचौंध से दूर हों ताकि बामानी नताइज को यकीनी बनाया जा सके। अच्छा, ये तो खबर रिपोर्ट की अंसार अब्बासी साहब ने, जियो के साथ उनका ताल्लुक है, बड़े सीनियर साफी हैं। अब इस हवाले से बैरिस्टर गौहर का वर्जन भी आ गया है, वो जानिए, फिर मैं आपको बताऊंगा कि वारदात कहां डाली जा रही है। अच्छा जी, इस्लामाबाद में पार्लियामेंट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर गौहर ने कहा कि बानी पीटीआई की अंदर की बात को बाहर कभी शेयर नहीं किया और हमेशा उनकी अमानत को महफूज रखा है। उन्होंने कहा कि बैरिस्टर गौहर ने इस बात पर भी जोर दिया कि इमरान खान साहब के अहले खाना भी हालात से मुकम्मल तौर पर बाखबर हैं और उनके बच्चों ने भी वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि कोई डील नहीं की गई, कासिम सुलेमान अपने वालिद से राबते में हैं। ये कह रहे हैं जी बैरिस्टर गौहर साहब कि इमरान खान साहब के बच्चे भी उनसे राबते में हैं, बहनों की भी मुलाकात हो रही है। और उन्होंने कहा कि सियासी मामलात का हल सिर्फ मुज़ाकरात है और तमाम स्टेक होल्डर्स को इस समत में संजीदगी से सोचना होगा। लेकिन उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि इमरान खान साहब की पोजीशन वाज़ेह है और पार्टी की क़यादत उनकी हिदायत के मुताबिक ही तमाम उमूर चला रही है। अब ये दो वर्जन, एक वर्जन ये आया, अब प्रो गवर्नमेंट चैनल, प्रो गवर्नमेंट इदारा और प्रो गवर्नमेंट सहाफी की जानिब से ये स्टेटमेंट आना कि इमरान खान साहब ने हामी भर ली है, बैरिस्टर गौहर को कहा है और यह भी कहा है कि मीडिया की चकाचौंध से इसको दूर रखा जाए, इसको कॉन्फिडेंशियल रखा जाए। अब बैरिस्टर गौहर साहब तो इसकी तरदीद कर चुके हैं, ठीक, पहली बात। अब सवाल यह पैदा होता है कि अगर बैरिस्टर गौहर ने नहीं बताया या ऐसी कोई बात नहीं है तो फिर इस सहाफी ने खबर क्यों रिपोर्ट की?
یہ ہے اصل سوال، اور اس کا جواب صرف اور صرف آپ کا یہ بھائی آپ کو دے سکتا ہے، اس کا جواب صرف میں آپ کو دے سکتا ہوں۔ دوستو سین یہ ہے کہ جیسے ہی یہ جنگ چھڑی ہے تو جنگ میں پاکستان تحریک انصاف، فوج اور ملک اور اسٹیبلشمنٹ سب ایک ہو گئے، سب کے ساتھ کھڑی ہو گئی، اور پھر اس کا جو رول رہا پاکستان تحریک انصاف کا بڑا مثالی رہا، بڑا جو ہے وہ پیٹریوٹک رول رہا پاکستان تحریک انصاف کا، جس کی کئی حلقوں نے تعریف کی ہے، کئی حلقوں نے اس رول کو سراہا بھی ہے، تحریک انصاف کے رول کو۔ اور جس طرح سے فرنٹ فٹ پر آ کر تحریک انصاف کا سوشل میڈیا جو ہے وہ کی بورڈ واریر بنا ہے اور اس نے فائٹ کی ہے، اس کا بھی باقاعدہ اعتراف کیا گیا۔ تو اب جو ہے پہلے بھی میں نے بھی مشورہ دیا تھا شہباز شریف صاحب کو، اس حکومت کو، اسٹیبلشمنٹ کو، کہ بھائی یہ بڑا گولڈن موقع ہے آپ لوگوں کے پاس عمران خان کو رہا کرنے کا، اور یہ موقع شاید پچھلے 2-3 سال میں تو آپ کے پاس نہیں آیا، اور شاید آنے والے کئی سالوں تک ایسا موقع آپ کو نہ ملے جو یہ موقع آیا ہے۔ تو اس موقع سے فائدہ اٹھائیے دوستو، اس اور شہباز شریف صاحب بھی چاہتے ہیں کہ اس موقع سے فائدہ اٹھایا جائے۔ اچھا، اس سلسلے میں ایک میٹنگ ہوئی ہے، وہ میٹنگ ہوئی ہے نواز شریف صاحب کی، شہباز شریف صاحب کی، مریم نواز صاحبہ، رانا ثناء اللہ صاحب اور کوئی 1-2 اور لوگ تھے۔ اس میں یہ ڈسکشن تھی اور میٹنگ صرف اس پوائنٹ پہ تھی کہ یہ گولڈن موقع ہے، عمران خان کو رہا کر دیا جائے، اور ہم کہیں گے کہ جی دیکھیے ہم نے تو جذبہ خیر سگالی کے تحت رہا کیا ہے، اور ہم نے تو جناب عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ملکی حالات کو دیکھتے ہوئے اور یونٹی کو برقرار رکھنے کے لیے ہم نے رہا کیا ہے، کیونکہ پی ٹی آئی جو ہے وہ بھی اس وقت یہی مطالبہ بلکہ یہی سوال کر رہی ہے کہ بھائی اب اگر یہ یونٹی بنی ہے تو اس یونٹی کو قائم رکھنے کے لیے عمران خان صاحب کو رہا کر دیا جائے۔ اور ویسے بھی اب عمران خان صاحب کے کیسز جو ہے وہ آہستہ آہستہ ختم ہو رہے ہیں، آخری کیس بھی عدالتوں میں لگ چکا ہے، اور اگر عمران خان صاحب عدالتوں سے اپنے کیسز جیت کر باہر نکلتے ہیں تو یہ سسٹم جو ہے وہ اس رہائی کو برداشت ہی نہیں کر سکتا۔ انڈیا کے ساتھ تو یہ سسٹم لڑ سکتا ہے، انڈیا کا مقابلہ کر سکتا ہے، لیکن عمران خان اگر کیسز جیت کے فاتح ہو کے عدالتوں سے باہر نکلتا ہے تو وہ اس سسٹم کے لیے جو ہے وہ قابل برداشت نہیں ہوگا۔ اس لیے یہ سسٹم جو ہے، یہ سسٹم اب چاہتا ہے کہ یہ گولڈن اپرچونٹی ہے، نکل تو اس نے ویسے ہی آنا ہے تو چلو ہم نکال دیتے ہیں۔ ایک تاثر جائے گا جی پے رول پہ نکالا ہے اور مذاکرات کے ذریعے نکالا ہے، سیاسی حل نکالا گیا ہے عمران خان صاحب کی رہائی کا، جبکہ عمران خان صاحب ہمیشہ کہتے ہیں، ہمیشہ چاہتے ہیں کہ جی مجھے آپ لوگ صرف اتنی عنایت کر دیں کہ آپ لوگ عدلیہ کو آزاد کر دیں، عدلیہ کو آزاد اور منصفانہ فیصلے کرنے دیں، میں خود ہی رہا ہو جاؤں گا۔ تو وہ یہ کبھی بھی نہیں چاہتا کہ مجھے سیاسی طور پر نکالا جائے۔ اب یہ پرول پر رہائی وغیرہ یہ وہ جو ہے یہ علی امین گنڈا پور اور یہ وہ دوسرے تیسرے پی ٹی آئی کے لوگ کر رہے ہیں، عمران خان صاحب اس کے لیے بھی اگریڈ نہیں ہیں۔ ان کا موقف تو ڈے 1 سے ایک ہی ہے کہ بھائی میں قانون انصاف کے ذریعے جو ہے عدالتوں سے رہائی لے کر اپنے مقدمات تمام سے باعزت بری ہو کے باہر آؤں گا۔ اب یہ جو ملاقات ہوئی ہے، یہ اجلاس ہوا ہے، اس میں ایک چھوٹی سی خبر لیک کی گئی، وہ خبر بھی میں نے آپ کو دی تھی۔ وہ خبر یہ لیک کی گئی کہ اجلاس ہوا ہے اور اس میں شہباز شریف صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب اور ایک اور صاحب تھے، ان کی یہ تجویز تھی کہ عمران خان صاحب کو رہا کر دیا جائے، لیکن نواز شریف صاحب ڈٹ گئے۔ نواز شریف صاحب نے کہا نہیں، کسی صورت نہیں، کسی صورت رہا نہیں کرنا۔ اب یہ خبر کیوں اڑائی گئی؟ یہ خبر بیسیکلی یہ آج والی خبر کا یہ ابتدائیہ تھا، یہ اس کا آغاز تھا۔ پہلے یہ خبر دوڑائی گئی اور یہ نکالی گئی کہ نواز شریف صاحب ڈٹ گئے، انہوں نے کہا نہیں، عمران خان کو نہیں رہا کرنا، لیکن اندر سے جو ہے، اندر سے یہ ڈرے ہوئے ہیں، رہا کرنا چاہتے ہیں۔ ایک طرف یہ جناب خبر پھیلائی گئی اور دوسری طرف یہ خبر پھیلائی گئی کہ عمران خان راضی ہو گیا ہے۔ اب رہا یہ خود کرنا چاہتے ہیں
लेकिन एक तासुर देना चाहते हैं कि इमरान खान एग्री हो गए हैं और इमरान खान रिहाई चाहते हैं, लिहाजा हम इमरान खान को जो है वो सियासी रास्ता दे रहे हैं, हम सियासी रास्ता दे के इमरान खान को जेल से बाहर निकाल रहे हैं। जबकि हकीकत यह है कि अब ये अंदर से डरे हुए भी हैं और उसको मजीद जेल में रखना इनके लिए अब काबिले बर्दाश्त भी नहीं रहा, और अगर वो अदालतों से केस जीत के बाहर आ जाता है तो इनके लिए वो काबिले बर्दाश्त बिल्कुल नहीं होगा, वो तो सिस्टम को लपेट के रख देगा। इसी वजह से ये एक तासुर देने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि ये रिहा करना चाहते हैं, लेकिन ये चाहते हैं कि एक तासुर ऐसा जाए कि इमरान खान की जानिब